oath के बगैर you are not considered as a judge. So if you want to be considered as a judge, you want to hold the office of a judge, then the necessary step in that is the taking of oath. Justice फारूक इरफान ने सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन दायर किया कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई है और जो चीफ जस्टिस का फैसला है उसको रिकन्सिडर किया जाए और मुझे वापस मेरी सीनियरिटी पे रिस्टोर किया जाए और मुझे रिस्पॉन्डेंट से सीनियर डिक्लेयर किया जाए. जो वर्ड जज को डिफाइन किया गया इसका मतलब ये है कि अकॉर्डिंग टू न्यू कॉन्स्टिट्यूशन कि बंदा जज उस दिन बन जाता है, अपॉइंटमेंट उस दिन हो जाती है जिस दिन नोटिफिकेशन उसको मिला है. वेलकम टू केस लेजेंड एंड आई एम योर होस्ट नुमान रिदा नूर. जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा के फैसलों पर हम बात कर रहे थे और आज हम बड़ा इंटरेस्टिंग एक केस डिस्कस करने जा रहे हैं क्योंकि इसके अंदर जो रिस्पोंडेंट हैं वो भी जज है और पिटिशनर भी जज है और जिस फैसले को चैलेंज किया जा रहा है ही इज करंटली सुप्रीम कोर्ट जस्टिस. मिस रिदा नूर हमें इस केस के क्रक्स और उसकी समरी के बारे में बताएंगी क्योंकि इस केस में आसिफ सईद खान खोसा के फैसले के ऊपर, उनकी जजमेंट के ऊपर इस केस का फैसला किया गया. आज जिस केस को हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें जो पिटिशनर है वो करंट एक्टिंग जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट है और जो रिस्पोंडेंट है वो भी एक्टिंग जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट्स हैं. ठीक है, और ये जो मसला है ये सीनियरिटी का मसला है, जुडिशरी में सीनियरिटी का मसला. तो 17/2/2010 को एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था जिसमें कुछ 22 जजेस थे जिनको सिलेक्ट किया गया था, अपॉइंट किया गया था, नॉमिनेट किया गया था कि ये 22 बंदे हैं, इनको हम लोग एडिशनल जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट बना रहे हैं. जस्टिस बनने का एक प्रोसेस ये है कि जज आप सिर्फ तभी बनते हो जब आपकी ऑफिस में आपने ओथ ले लिया होता है. ओनली देन you could serve as a judge. You could act as a judge in the capacity of justice. ठीक है, तो अब हुआ ये कि जो 21 जज थे उनका तो ओथ ले लिया गया था, उसमें से 22 जजेस थे, अब उनका ओथ लेना है. चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने 19th डेट फिक्स की कि 2 दिन बाद अपॉइंटमेंट के हम इनका ओथ लेंगे और इनको इनके जुडिशियल ऑफिस में बैठने की कैपेसिटी में आ जाएंगे, ऑफिशियल वो बैठ सकते हैं. जी बिल्कुल. तो अब एक जो जज थे जिनको नॉमिनेट किया गया था, जिनको अपॉइंट किया गया था, उनको लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट मिल चुका था, वो उस वक्त पाकिस्तान में नहीं थे, वो एक अपने काम के सिलसिले में यूएस गए हुए थे. तो जब उनको अपॉइंट किया गया तो उन्होंने फिर चीफ जस्टिस को अपने भाई के थ्रू लेटर भेजा कि मैं 19 तारीख को मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं आ सकूं ओथ लेने के लिए, तो क्या इस ओथ को थोड़ा सा आगे कर दिया जाए ताकि मैं बाद में आके ओथ ले सकूं और एज ए जस्टिस सर्व कर सकूं मैं. तो उनका ओथ एक दिन बाद लिया जाता है 28 को. फिर चीफ जस्टिस साहब उस वक्त के उन्होंने इंडिविजुअली उनका ओथ लेते हैं और उनको एज एन ऑफिस कंटिन्यू करने की परमिशन मिलती है. ये 22 जजेस जो इकट्ठे अपॉइंट होते हैं 2 डिफरेंट डेट्स पे इनके ओथ्स लिए जाते हैं, जिसकी वजह से अब मसला ये आता है सीनियरिटी में कौन सा जज आगे है. अच्छा, अब यहाँ पे मेन मसला ये है कि जो एक जज हैं उनकी अपॉइंटमेंट एक दिन बाद हुई है, उनका ओथ एक दिन बाद लिया गया है, लेकिन कुछ की जो है बाकी सबका एक दिन पे. अब वहाँ पे सीनियरिटी का मसला आ गया बिकॉज ऑफ दैट वन डे. मसला ये आया है कि सीनियरिटी का एक रूल है, पिछली जजमेंट्स में ये सेटल हो गया हुआ है कि सीनियरिटी ऑफ हाई कोर्ट के जजेस जो कि एडिशनल जजेस हैं हाई कोर्ट के, उनकी सीनियरिटी इस तरह डिसाइड होगी जो एज में ज़्यादा होंगे वो सीनियर है, जो एज से कम है उनकी सीनियरिटी कम है. जस्टिस फारूक इरफान है जो कि हाई कोर्ट के जो कि पिटिशनर है इस केस में, उनकी एज ज़्यादा थी जिसकी वजह से वो सीनियर थे. तो 2 साल तक वो सीनियर रहे. जितने भी हाई कोर्ट की बेंचेस और रोस्टर्स वगैरह बैठते थे उनका सीनियरिटी में सबसे आगे नाम आता था बिकॉज ही वॉज कंसिडर्ड एज सीनियर. और ये इम्प्लाइड हो गई थी चीज़, सबकी अपॉइंटमेंट एक ही दिन हुई, लेकिन उसमें जिसकी एज ज़्यादा है वो सीनियर होगा सबसे. जी, तो सीनियर उस वक्त जस्टिस फारूक इरफान थे, जिसकी वजह से सारे के सारे जो एडमिनिस्ट्रेटिव के काम थे उनके पास चले गए थे. एडमिनिस्ट्रेशन के काम उनके पास थे, तो बीइंग द सीनियर उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव काम में भी बहुत ज़्यादा कंट्रोल था उनका. तो एक दिन सब कुछ बड़ा अच्छा चल रहा था और वो सीनियर माने जाते थे कि 2015 में जो बाकी जजेस थे जिनको यहाँ पे रिस्पोंडेंट बनाया गया, उनके ज़हन में आया कि हम लोगों को तो एक दिन पहले अपॉइंट किया गया है, इनसे एक दिन पहले हमने ओथ लिया है, तो इस हिसाब से हम लोगों की अपॉइंटमेंट सेम डे नहीं हुई, जिसकी वजह से सीनियर हमें होना चाहिए, इनको नहीं होना चाहिए. उन्होंने ये मसला, क्योंकि अगर कोई भी ऐसा मसला होता है सीनियरिटी के रिगार्डिंग तो वो उस हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से डिस्कस किया जाता है. उन्होंने उस वक्त के चीफ जस्टिस से ये मसला डिस्कस किया तो वो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि इतना अरसे से सब कुछ चल रहा है, लेट इट बी द वे इट इज़ और ईदर अप्रोच अ जुडिशियल अप्रोप्रिएट जुडिशियल फोरम. तो उन्होंने इस मसले को इग्नोर कर दिया, सुनने से मना कर दिया. उसके
بعد دوبارہ یہ چیف جسٹس چینج ہوتے ہیں تو نئے چیف جسٹس آتے ہیں, تو 26/11/2016 کو ان کے پاس یہ مسئلہ لے کر جایا جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہ فیصلہ دیتے ہیں کہ یہ مسئلہ جینوئن ہے, اور اس مسئلے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم جو جسٹس فاروق عرفان ہیں ان کی سینیورٹی کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں, اور آپ لوگوں کو ہم سینئر جج ڈکلیئر کر دیتے ہیں, اور جو جسٹس فاروق عرفان ہیں ان کو آپ سے نیچے کی سینیورٹی, نیچے لیول پہ چلے جاتے ہیں سینیورٹی میں, اس لیے کیونکہ ان کی اپوائنٹمنٹ آفٹر 1 day آف یور اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے, 1 day گیپ ہے ابھی جی, تو جس کی وجہ سے آپ لوگ سینئر ہیں, ان کی بعد میں ہوئی ہے, اس لیے وہ سینئر نہیں ہے آپ سے, ایون دو ان کی ایج زیادہ ہے 2 سال سب سے, جی, لیکن وہ مسئلہ یہ ہے کہ جو ان سے ان کی اپوائنٹمنٹ بعد میں ہوئی ہے. تو لیکن چیف جسٹس ہائی کورٹ کا آرڈر ہے جو اب اس وقت کرنٹلی سپریم کورٹ کے جسٹس ہیں, ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں, اور پٹیشنر بھی ایکٹنگ جسٹسز آف ہائی کورٹ ہیں, اور یہ سارا مسئلہ ان کے درمیان ہوا ہے. تو اب وہ اس جو فیصلہ آیا ہے چیف جسٹس ہائی کورٹ کا, اس کو چیلنج کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ میں, ٹھیک ہے, انڈر کانسٹیٹیوشنل پٹیشن آف سپریم کورٹ. تو اس میں سب سے انٹرسٹنگ بات یہ کہ اگر کرنٹ ججز کا بھی کوئی مسئلہ ہوگا تو اپروپریٹ فورم انہوں نے اپروچ کرنا ہے, تو اسی عدالت کو اپروچ کرنا ہے, انہی ججز کو اپروچ کرنا ہے جو کہ جن کے ساتھ وہ بیٹھ کے فیصلے دیتے ہیں, اور یہ سارا دس از ون آف دا بیسٹ ایگزامپل آف انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ان پاکستان بیسیکلی. اب مسئلہ یہ آیا ہے کہ انہوں نے جسٹس فاروق عرفان نے اس فیصلے کو, چیف جسٹس کے فیصلے کو چیلنج کیا ہے. ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا جس میں جسٹس آصف سعید خان کھوسہ کا ایک فیصلہ تھا کہ سینیورٹی آف ججز ول بی کاؤنٹڈ فرام دی ڈیٹ آف دیئر اپوائنٹمنٹ. جس دن سارے ججز اپوائنٹ ہوں گے اس دن سے ان کی سینیورٹی کاؤنٹ ہوگی. تو یہاں پہ پوائنٹ تو سارے ایک ہی دن ہوئے, ایک ہی نوٹیفیکیشن سے ہوئے ہیں جو 17/2/2010 کا تھا. اوتھس انہوں نے ڈفرینٹ جگہ پہ لیے تھا, جس کی وجہ سے اس فیصلے پہ ریلائی کرتے ہوئے جسٹس فاروق عرفان نے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کیا کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, اور جو چیف جسٹس کا فیصلہ ہے اس کو ریکنسیڈر کیا جائے, اور مجھے واپس میری سینیورٹی پہ ریسٹور کیا جائے, اور مجھے رسپونڈنٹ سے سینئر ڈکلیئر کیا جائے. لیکن یہاں پہ سپریم کورٹ میں ایک نئی بحث چھڑ جاتی ہے. 5 ججز تھے جنہوں نے فیصلہ دیا اور ڈیسائیڈ یہ کیا کہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ واٹ از ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ. ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ وہ ہے جو اس دن نوٹیفیکیشن ایشو ہوا ہے اس دن ججز اپوائنٹ ہوں گے, یا پھر جس دن اوتھ لیا گیا اس دن اپوائنٹ ہوں گے. اور اس مسئلے کو ڈیسائیڈ کرتے ہوئے انہوں نے سب سے بڑا جس چیز سے ریفرنس لیا وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان تھا. یہاں پہ آرگیو کیا گیا تھا کہ جو پرانی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان تھی نا, جو انڈیا ایکٹ 1935 تھا, اس میں اس کے آرٹیکل 220A میں جہاں اوتھ کی بات آئی ہے نا کہ ججز اوتھ لیں گے, اس میں لکھا گیا a person should take a oath before holding the judicial office. اور جو اس کے بعد کی نئی سبسیڈنگ کانسٹیٹیوشن ہے 1956 کی, اس کا ایک آرٹیکل ہے, اس میں بھی جج کی جگہ لکھا ہے a person should take oath in order to hold the judicial office. لیکن جو 1962 اور 73 اور جو 1973 کی کانسٹیٹیوشن ہے اس کے آرٹیکل 194 میں لکھا گیا ججز شوڈ ٹیک اوتھ بیفور ہولڈنگ دیئر جوڈیشل آفس. تو وہاں پہ جو ورڈ جج کو ڈیفائن کیا گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو نیو کانسٹیٹیوشن کہ بندہ جج اس دن بن جاتا ہے جس دن نوٹیفیکیشن, اپوائنٹمنٹ اس دن ہو جاتی ہے جس دن نوٹیفیکیشن اس کو ملا ہے, لیکن وہ جوڈیشل کیپیسٹی میں ایکٹ اپ کرنا اسٹارٹ کرتے ہیں جس دن وہ اوتھ لیتے ہیں, جس کا مطلب کہ ہی از ڈکلیئرڈ ایز اے جج فار آل ادر انٹینٹس اینڈ پرپزز ایون بفور ٹیکنگ دا اوتھ, بٹ ہی ازیومز ہز جوڈیشل آفس آفٹر ٹیکنگ دا اوتھ. اگر اس بات پہ ریلائی کیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے نوٹیفیکیشن کے تھرو جج بن جاتے ہیں, اور اوتھ از جسٹ میئرلی این ایڈمنسٹریٹو ریکوائرمنٹ وچ از نیسیسری ٹو ہولڈ آفس. لیکن اس بات پہ, اس چیز پہ جون سے سارے کرنٹ جسٹسز آف سپریم کورٹ نے ایگری نہیں کیا, اور بائی ریلائنگ آن دا ججمنٹ آف جسٹس آصف سعید خان کھوسہ دے ہیو ریلائڈ کہ سینیورٹی لسٹ اس دن کاؤنٹ ہوگی جس دن ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ ہے, اور ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ تب ہے جس دن اوتھ لیا. دا ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ از دا ڈیٹ آف دا اوتھ, اس لیے کیونکہ اس میں ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ جوڈیشل اپوائنٹمنٹ میں 5 اسٹیجز ہیں, اور جو لاسٹ اسٹیج ہے وہ اوتھ ہے. مطلب کہ اوتھ کے بغیر یو آر ناٹ کنسیڈرڈ ایز اے جج. سو اف یو وانٹ ٹو بی کنسیڈرڈ ایز اے جج, یو وانٹ ٹو ہولڈ دا آفس آف اے جج, دین دا نیسیسری اسٹیپ ان دیٹ از دا ٹیکنگ آف اوتھ. اف یو ہیو ناٹ ٹیکن دا اوتھ یٹ دین یو آر ناٹ کنسیڈرڈ ایز اے جسٹس. سو اٹ مینس اس کیس کا فیصلہ 2 چیزوں پہ ہوا ہے, ایک یہ کہ جسٹس آصف سعید خان کھوسہ کی ججمنٹ پہ, اور دوسرا 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو ہے اپوائنٹمنٹ ہوگی تھی ان ججز کی تب. جی بالکل, وہ بھی. اور جو اس میں انہوں نے کنسیڈر کیا تھا جو نوٹیفیکیشن آیا تھا نا اپوائنٹمنٹ میں,
तो उस नोटिफिकेशन में मिला था कि दे विल assume their office after taking their oaths. तो उसमें उस नोटिफिकेशन के वर्ड और इंटेंट से क्लियर था कि जज विल बी डिक्लेयर्ड एज अ जज आफ्टर ही टेक्स द ओथ, बगैर उसके आप जज नहीं बन सकते. और सबसे बड़ी बात यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे वाइल मेकिंग दिस डिसीजन, उन्होंने रेफरेंस लिया कि जब तक ओथ नहीं ना लिया जाता तब तक अपॉइंटमेंट कैंसिल हो सकती है और कोई भी बेनिफिट्स ऑफ जज नहीं फ्लो करते. तो अगर बेनिफिट्स फ्लो नहीं करते, कोई भी इफेक्ट नहीं होते नोटिफिकेशन के बाद, और सारे इफेक्ट्स ऑफ एज्यूमिंग द चार्ज आफ्टर टेकिंग द ओथ स्टार्ट होते हैं, तो इसका मतलब कि यू आर नॉट अपॉइंटेड एज अ जज बाय नोटिफिकेशन, यू आर अपॉइंटेड एज अ जज आफ्टर यू हैव टेकन द ओथ. तो जिसकी वजह से, क्योंकि 2 डिफरेंट डेट्स पे ओथ लिया गया, पहले ने 19 को लिया, आपने 20 को लिया, जिसकी वजह से दे आर सीनियर than you Yes. because of one day. Yes. Thank you so much. That's all for today. Justice Asif Saeed Khan Khosa की judgment हमने discuss की. It was very interesting case to discuss on. Stay tuned with us for more cases. Thank you so much.